बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला सारी कायनात का मालिक है। उससे कोई भी चीज छुपी नहीं। वो अगर कुन कहे तो हर नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाता है। वो पत्थरों के अंदर कीड़ों को भी रिज्क देता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कोई भी आदमी गुनाह करके मेरे आसमां से बाहर निकल कर दिखाए, जमीन की हदूद से बाहर निकल कर दिखाए। किसी में इतनी जुर्रत नहीं कि वो बारिश का रुख मोड़ दे, सूरज को मशरक से मगरब की तरफ निकाल कर दिखाए। मैं चाहूं तो आंख झपकने से पहले इस दुनिया को सफाए हस्ती से मिटा दूं। मेरी शान आला है, मेरा रुतबा बुलंद है। मैं जिसे चाहूं इज्जत दूं, जिसे चाहूं जिल्लत दूं। सारी भलाई मेरे दस्ते कुदरत में है। बेशक मैं हर चीज में बड़ी कुदरत रखने वाला हूँ। वो मैं ही हूँ जो रात को दिन में दाखिल करता हूँ और दिन को रात में दाखिल करता हूँ। मैं ही हूँ मुर्दों को जिंदा करता हूँ। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ इंसान, तू अपनी पैदाइश को भूल गया कि हमने तुम्हें किस जर्रे से पैदा किया, फिर तुम हमारी तरफ लौट कर आओगे। अगर किसी ने बेइंसाफी की होगी तो उसका पूरा पूरा हिसाब दिया जाएगा। उस दिन तमाम लोग हमारे सामने मुजरम बनकर खड़े होंगे। अगर किसी बकरी ने दूसरी बकरी को सींग मारा होगा तो उस चीज का भी हिसाब लिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक पाकिस्तानी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका कफील इंतहाई नेक और मुत्की इंसान था। वो किस तरह सऊदी कफील की वजह से एक अमीर तरीन इंसान बना, फिर उसने सऊदी के साथ क्या धोखा किया, फिर किस तरह उस पर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब नाज़िल हुआ, उसकी बीवी ने कौन सी बद्दुआ दी, किस तरह मक्का में इबरत का निशान बना, ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में बताई जाएगी। लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कर दें। शुक्रिया। दोस्तों, फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाला मोहम्मद सलीम सऊदी अरब में एक मजदूर के तौर पर काम करने के लिए गया। उसका कफील इब्राहिम इंतहाई नेक और अच्छा इंसान था। वो जितने भी लोगों का कफील था उनमें से किसी भी फर्द को तंग ना करता, किसी भी आदमी से महीने की कोई रकम ना लेता। चनाचे तमाम लोग इसके गुण गाते। सऊदी कफील ज्यादातर लोगों को कर्ज देने के काम से वाबस्ता था। पाकिस्तानी मोहम्मद सलीम की सऊदी कफील से इंतहाई गहरी दोस्ती थी। उसने इसे मशवरा दिया कि तुम सऊदी अरब में रहकर काम के ठेके लिया करो, मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। सऊदी कफील ने मोहम्मद सलीम को 10 आदमियों के वीजे दिए। उसने अपने गांव से 10 आदमियों को बुलाकर ब्लॉक का काम शुरू कर दिया। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद सलीम के काम में बरकत डाली, चनाचे इसका कारोबार चल निकला। दोस्तों, असल वाकया यहाँ से शुरू होता है। एक दिन मोहम्मद सलीम इब्राहिम के पास जाकर उससे 1000 रकम का मुतालबा करने लगा कि आप मुझे 1 लाख रियाल दे दो, मैं चंद महीनों के बाद वापस कर दूंगा। चनाचे सऊदी कफील ने मोहम्मद सलीम को 1 लाख रियाल कर्ज के तौर पर दे दिए। पाकिस्तानी ने कहा, इब्राहिम साहब, अगर आप चाहें तो मैं जमानत के तौर पर कोई भी चीज रखने के लिए तैयार हूँ। दोस्तों, इब्राहिम कहने लगा कि तुम मेरे अजीज दोस्त हो, इस चीज की कोई जरूरत नहीं, बस तेरे और मेरे दरमियान अल्लाह तबारक व तआला गवाह है। इसके बाद उसने रकम को रजिस्टर पर लिख लिया कि मैंने मोहम्मद सलीम को 1 लाख रियाल कर्ज के तौर पर दिए हैं। इस वाक़े को अभी 6 महीने गुजरे थे कि सऊदी कफील का इंतकाल हो गया। उसके लवाहकीन में से उसकी बीवी और 4 बच्चे शामिल थे। एक दिन सऊदी कफील की बीवी ने अपने खामद के रजिस्टर को देखा कि उसने किस किस से कितनी रकम लेनी है। रजिस्टर के अंदर हर चीज मुकम्मल तौर पर वाज़े लिखी थी। दोस्तों, चनाचे सऊदी कफील की बीवी ने पाकिस्तानी को पैगाम भेजा।
اس سے قرض کا مطالبہ کیا۔ اس نے کہا کہ میں نے ابراہیم سے کوئی قرض نہیں لیا۔ چنانچہ اب اس کے انڈر کام کرنے والے پاکستانیوں نے اسے خوب برا بھلا کہا کہ تم نے ہمارے سامنے اس سے 1,00,000 ریال لیے تھے مگر اب تم قرض کی واپسی پر مکر رہے ہو۔ چنانچہ اب یہ ان لوگوں کو کہنے لگا کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرض تو لیا تھا مگر میں نے اسے اگلے ہی ماہ واپس کر دیا تھا۔ سعودی کفیل کی بیوی کو پورا یقین تھا کہ اس نے قرض واپس نہیں کیا، چنانچہ اس نے پاکستانی کے خلاف عدالت میں کیس کر دیا۔ عدالت نے پاکستانی کو بلا کر تحقیق شروع کر دی۔ فیصلے کے دن سعودی کفیل کی بیوی اور محمد سلیم عدالت میں موجود تھے۔ عدالت نے فیصلہ سنایا کہ ہماری ذاتی رائے کے مطابق اس آدمی نے ابراہیم سے قرض لیا تھا مگر رجسٹر پر اس آدمی کے دستخط موجود نہیں اور نہ ہی ابراہیم کی بیوی کے پاس کوئی ثبوت ہے، جبکہ یہ آدمی کہہ رہا ہے میں نے رقم لی تھی مگر میں نے ابراہیم کو واپس کر دی۔ اب اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ یہ آدمی بھری عدالت میں قسم کھائے کہ اس نے ابراہیم کو کوئی رقم نہیں دینی، اس نے مطلوبہ رقم واپس کر دی تھی۔ عدالت کے سامنے محمد سلیم نے قسم کھائی، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں نے ابراہیم کو قرض واپس کر دیا تھا۔ چنانچہ عدالت نے اس پاکستانی کو بری کر دیا۔ محمد سلیم خوشی خوشی عدالت سے باہر نکلنے لگا تو لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ جلدی جلدی ایمبولینس کو بلایا جائے۔ محمد سلیم پر رکت طاری کر دینے والا منظر تھا، اس کی چیخیں دور دور تک سنائی دے رہی تھی۔ وہ تڑپتا ہوا اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ وہاں پر موجود ہر کوئی کانوں کو ہاتھ لگانے لگا۔ دوستو اس کے بعد ایک آدمی ابراہیم کی بیوی سے ملنے کے لیے اس کے گھر گیا جو کہ اس کا رشتہ دار تھا۔ ابراہیم کی بیوی بتانے لگی کہ میرا شوہر انتہائی متقی اور پرہیزگار تھا، وہ غریب لوگوں کی مدد کرتا، ان کی ضروریات کو پورا کرتا، بغیر کسی ضمانت کے ان کو قرض دے دیا کرتا۔ چنانچہ آج میں عدالت میں گئی اور قاضی نے اس شخص کو بری قرار دے دیا۔ اس نے 3 بار جھوٹی قسم کھائی تو اس کے الفاظ سن کر میرا بدن کانپ اٹھا۔ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ وہ آدمی جھوٹا ہے۔ میرے دل میں اس کے لیے انتہائی نفرت پیدا ہوئی، میرے دل سے اس کے لیے بد دعا نکلی۔ میں نے کہا کہ اے اللہ، تو خفیہ اور پوشیدہ باتوں کو جانتا ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے غیب کا علم ہے، اگر یہ شخص تیرا نام لے کر جھوٹی قسم کھا رہا ہے تو اسے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دے۔ پھر میں نے اسے اپنی آنکھوں سے تڑپ کر مرتا ہوا دیکھا، اس میں کوئی شک نہیں، دنیا کی عدالت نے اسے بری قرار دے دیا مگر رب کائنات کی عدالت نے اسے پکڑ لیا۔ دوستو وقت گزرتا گیا، ایک دن ابراہیم کے گھر کا دروازہ کسی آدمی نے کھٹکھٹایا تو ابراہیم کی بیوی نے دروازہ کھولا۔ اس نے ابراہیم کی بیوی سے کہا کہ میرے بھائی نے بھری عدالت میں جھوٹی قسم کھائی تھی، اس نے تجھ سے جھوٹ بولا تھا کہ اس نے ابراہیم کا قرض واپس کر دیا تھا۔ میں یہ رقم لے کر آپ کے پاس آیا ہوں، خدا کے لیے اس رقم کو قبول کر لو، میرے بھائی کو معاف کر دو۔ میں روزانہ خواب میں دیکھتا ہوں فرشتے اسے سخت سزا دے رہے ہیں۔ چنانچہ ابراہیم کی بیوی نے رقم لے کر اس کے بھائی کو معاف کر دیا۔ خواتین و حضرات، غریب کی بد دعا سے ڈرنا چاہیے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو ہلا کر رکھ دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ غریب سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، اس کی بات بہت نزدیک سے سن